सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। अल्लाह के हबीब मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन औरतों पर अल्लाह ने जन्नत की खुशबू को भी हराम कर दिया है। जन्नत की खुशबू भी उन औरतों पे हराम है जो औरतें मटक मटक कर चलती है। अल्लाह अकबर, यानी जो औरतें इतरा कर ऊंट के कोहान की तरह मटकती है, अल्लाह ने उन पर जन्नत की खुशबू को भी हराम कर दिया है। मैं पूछना चाहता हूँ, मुझे बताओ, जो औरतें मटक मटक करके चले उन पर जन्नत की खुशबू भी हराम है, तो जो औरतें शादियों में नाचती होगी वो औरतें जन्नत में कैसे जाएगी? जो औरतें बेपर्दा घूमती होगी वो औरतें जन्नत में कैसे जाएगी? जिन औरतों ने दुपट्टों को अपना मफलर बना लिया वो औरतें जन्नत में कैसे जाएगी? जो औरतें सीरियलों पर ज़िना के मनासिर को अपनी निगाहों से देखती है, अपने बच्चों को गोद में लेकर ज़िना के मनाजिर देखती है, अपने बच्ची को पास में बिठाकर ज़िना के मनाजिर देखती है, मुझे बताओ वो औरतें जन्नत की राह की मुसाफिर कैसे बनेगी? उनको निजात का परवाना कैसे मिलेगा? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एक शरीफ इंसान सोचता है आखिर गुनाह की दलदल में फंसने वाली औरतों को नेकियों की राह का मुसाफिर कैसे बनाया जाए। इसलिए कि मेरे आका मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए औरतों, तुम सदका कसरत के साथ दिया करो। इसलिए कि जब मैं शबे मेराज मैंने जहन्नम का मुशाहिदा किया, जब मैंने जहन्नम को देखा तो मैंने सबसे ज्यादा जहन्नम में अगर किसी की तादाद देखी तो मैंने औरतों की तादाद देखी। आका फरमाते हैं सबसे कसरत के साथ जहन्नम में मैंने औरतों को देखा। मेरी माएं और बहनें अगर यहाँ मौजूद है, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, लरस जाओ। ये मेरे आका का फरमान है, ये किसी सियासी लीडर का कौल नहीं, ये किसी बदलने वाले इंसान की जबान नहीं, ये उस रसूल की जबान है कि जबान उनकी होती है, कलाम खुदाबंद कुद्दूस का होता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, मैंने जहन्नम में सबसे ज्यादा औरतों की तादाद को देखा। अल्लाह अकबर, मेरी माएं और बहनें यहाँ मौजूद है, कितनी नाजुक होती है औरत। औरत को सिनफे नाजुक कहते हैं। सिनफे नाजुक कहलाने वाली औरतों, तुम्हारी नजाकत का हाल ये है, अगर तुम्हारा शौहर तुमको डांट दे तो तुम्हारी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, अगर बाप तुमसे नजरें फेर ले तो तुम्हारी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। ऐ मेरी बहन, ये तो बताओ, जब तू शौहर की डांट बर्दाश्त नहीं कर सकती तो तू अल्लाह का अज़ाब कैसे बर्दाश्त कर सकेगी? इस तेरे नाजुक बदन पर बेपर्दगी की बुनियाद पर, छोटी आस्तीन के कपड़े पहनने की बुनियाद पर, बेपर्दा घूमने की बुनियाद पर, दुपट्टे को मफलर बनाने की बुनियाद पर, जब तेरे इस नाजुक बदन पर जहन्नम के बनी हुई, जहन्नम की आग की बने हुए वो कोड़े जब तेरे बदन पर चलेंगे, उस वक्त तेरा क्या बनेगा? उस वक्त सुन लो मेरी बहनों, आज तुम छिपकली से डर जाती हो, आज तुम मक्खियों से तुम्हारी नींद उड़ जाती है। अगर नींद में मक्खियां बदन पर चले तो हमारी नींद उड़ जाती है। हाय वो क्या हाल होगा उस दिन जब जहन्नम के दहकते हुए शोलों में बेपर्दगी की बुनियाद पर, रब की नाफरमानी की बुनियाद पर खवातीन को जहन्नम का ईंधन बनाया जाएगा। उस वक्त शौहर बचाने ना आएगा, उस वक्त बाप बचाने ना आएगा, उस वक्त भाई बचाने ना आएगा। आज अपनी तबीयत के मुताबिक अपने जिस्म की नुमाइश करने वाली औरतों को कौन बताए? ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने जहन्नम में कुछ औरतों को औंधे मुंह नंगी लटके हुए देखा, इस तरह से कि उसके सर के बाल जहन्नम की खूंटी से बांध दिए गए थे। अल्लाह अल्लाह, आकाए करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने जिब्रील से पूछा, ए जिब्रील ये बता, जिब्रील ये बता कि ये कौन लोग हैं और इनको क्यों इस तरीके से लटकाया गया है? हज़रत जिब्रील अमीन ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ये वो औरतें हैं जो
دنیا میں کپڑے پہننے کے بعد بھی ننگی رہا کرتی تھی۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، دور دور سے آنے والی میری ماں اور بہنوں، ذرا میرے دل کی آواز اپنے دل کے نیا خانوں میں بسا لو، اپنے کانوں سے، دل کے کانوں سے میرے رسول کا یہ فرمان سن لو، خدا را سنور جاؤ، خدا را اپنی زندگی کو بدل لو۔ اگر کافروں کی عورتیں ننگے جسم گھومیں تو کوئی تعجب کی بات نہیں، اس لیے کہ ان کے یہاں مرنے کے بعد اٹھنے کا کوئی عقیدہ نہیں ہے۔ اگر دوسرے مذاہب کی عورتیں اپنے دوپٹوں کو مفلر بنا لیں تو وہ کوئی تعجب کی بات نہیں، کیونکہ ان کے یہاں جنت و جہنم کا نظریہ نہیں ہے۔ مگر اے خاتون جنت کی کنیزوں، ہمارے یہاں تو جس طرح خدا پر ایمان لانا فرض ہے، ویسے جنت و جہنم پر بھی ایمان لانا فرض ہے۔ جیسے خدا کا منکر کافر ہے، ویسے جنت و جہنم کا منکر بھی تو کافر ہے۔ اللہ اکبر! میرے آقا مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے جہنم میں لٹکی ہوئی آندھے منہ عورتوں کے متعلق پوچھا، اے جبریل یہ کون ہے؟ جبریل امین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کی امت کی وہ عورتیں ہیں جو کپڑا پہننے کے بعد بھی ننگی رہا کرتی تھی۔ اللہ اکبر! میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں اور اے خاتون جنت کی کنیزوں، جس وقت صحابہ کے سامنے میرے آقا نے یہ بیان فرمایا کہ جبریل نے مجھ سے کہا ان عورتوں کو جہنم میں ننگی اوندھی منہ لٹکایا گیا ہے جو عورتیں دنیا میں کپڑے پہننے کے بعد بھی ننگی رہتی۔ صحابہ کو حیرت ہوئی، یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، کوئی کپڑا پہن کر ننگا کیسے رہ سکتا ہے؟ کپڑا پہننے والا انسان ننگا کیوں کر ہو سکتا ہے؟ جو ننگا ہوگا اس کے بدن پہ کپڑا نہیں ہوگا، اور جو کپڑا پہنے گا وہ ننگا نہیں ہوگا۔ یہ کیا بات ہوئی کہ کپڑا پہن کر بھی ننگی رہتی تھی؟ تو آقا نے فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اتنے پتلے پتلے اور باریک لباس پہنتی تھی کہ کپڑا پہننے کے بعد بھی ان کا جسم نظر آتا تھا۔ جسم پر لباس اتنا تنگ اور چست کہ کپڑا پہن کر بھی جسم نظر آئے۔ ایسی عورتوں کا شمار کپڑا پہننے والی عورتوں میں نہیں ہوتا، بلکہ ایسی عورتوں کا شمار کپڑا پہن کر ننگی رہنے والوں میں ہوتا ہے، اور ان عورتوں کو جہنم میں لٹکایا گیا ہے۔ آج قوم کی نوجوان بیٹیاں فیشن بن گیا ہے، جب وہ کسی مارکیٹ میں دکان پر جاتی ہے تو کہتی ہے کہ ذرا ایسے کپڑے بتاؤ جو فلاں سیریل کے اندر فلانی اداکارہ نے پہنا ہے، اور پھر وہ کپڑے باضابطہ طور پر قیمت دے کر خریدے جاتے ہیں، بھاری قیمت دے کر وہ کپڑے خریدے جاتے ہیں جو کپڑے اداکارہ نے سیریل میں پہنا تھا، حالانکہ اس کپڑے کی کوئی کوالٹی بھی نہیں ہوتی، اس کپڑے کے اندر کوئی بہت زیادہ اہمیت کی چیزیں بھی نہیں ہوتی، بس آج لوگوں کی نظر کے اندر وہ اتنی اہم ہے کہ اس کو اداکارہ نے پہن لیا۔ اگر اس کو اداکارہ نے پھاڑ کر کے پہنا، کل تک کے پھٹے ہوئے کپڑے عورتیں چھپا کر کے پہنتی تھی، پڑوسن کو میرا پھٹا کپڑا نظر نہ آ جائے، لیکن آج اگر کسی اداکارہ نے سیریل میں پھٹے ہوئے کپڑے پہن لیے تو میری قوم کی بیٹیاں نئے کپڑوں کو پھاڑ کر کے پہن رہی ہے۔ یہ فیشن کے نام پر یہ گندگی پھیلتی جا رہی ہے، لیکن میں اپنی قوم کی بیٹیوں کو یہاں سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اے خاتون جنت کی کنیزوں، اداکارہ کے طرز پہ چل کے تمہیں کبھی کامیابی نہیں مل سکتی، تمہیں کبھی کامرانی نہیں مل سکتی۔ اداکارہ کے راستے پہ جاؤ گی تو تباہ ہو جاؤ گی، وہ بھی تباہ ہو گئی، تم بھی تباہ ہو جاؤ گی، وہ بھی ذلیل ہو گئی، تم بھی ذلیل ہو جاؤ گی۔ اگر دنیا میں عزت اور آخرت میں نجات چاہتی ہو تو نچنیا کے طریقے پہ نہ چلنا، نبی کی شہزادی سیدہ فاطمہ کے طریقے پہ چلنا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضرت